बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तमाम तारीफ़ रब्बुल आलमीन के लिए, दुरूद व सलाम रहमतुल आलमीन पर। सामईन मोहतरम, अस्सलाम अलैकुम। ज़िंदगी में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो ज़िंदगी को बहुत खुशगवार बनाती हैं। उनमें से अहम तरीन चीज़ खुशगवार शादी है। खुशगवार शादी इसी दुनिया में जन्नत है और नाखुशगवार शादी जहन्नम। शादी खुद ब खुद खुशगवार ना होगी, इसको खुशगवार बनाने के लिए मियाँ बीवी दोनों को हर रोज़ शौरी कोशिश करना होगी। कुछ चीज़ों पर हर रोज़ अमल करके आप अपनी घरेलू ज़िंदगी को खुशियों से भर देंगे। मसलन, नंबर एक, खुशगवार घरेलू ज़िंदगी में सबसे अहम किरदार खुशगवार अज़दवाजी ज़िंदगी का है। खुशी के हसूल के लिए अज़दवाजी खुशियाँ दौलत, दोस्ती और अच्छी सेहत वगैरह से भी ज़्यादा अहम है। रिसर्च से ये बात सामने आई है कि वो लोग जिनकी अज़दवाजी ज़िंदगी भरपूर है और जो अज़दवाजी ज़िंदगी से ज़्यादा लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, वो उन लोगों से ज़्यादा खुश हैं जिनकी अज़दवाजी ज़िंदगी भरपूर नहीं। नंबर दो, खुशगवार शादी की सबसे बड़ी वजह कंप्रोमाइज़ यानी समझौता है, यानी कुछ बातें माने कुछ मनवाएं। समझौते के बगैर शादी कभी खुशगवार नहीं हो सकती। हमेशा अपनी ना मनवाएं, कुछ लो और कुछ दो के असूल पर अमल करके ज़िंदगी को खुशगवार बनाएं। नंबर तीन, रिसर्च से मालूम हुआ है कि खुशगवार शादी में मियाँ बीवी दोनों एक दूसरे की इज्जत और एहतराम करते हैं। अपने साथी को इज्जत और एहतराम दें, खसूसन लोगों के सामने। ये अजीब बात है कि हम दूसरों को तो इज्जत और एहतराम देते हैं मगर अपने जीवन साथी को भरपूर इज्जत और एहतराम नहीं देते। नंबर चार, दोनों मियाँ बीवी ये बात हमेशा जहन में रखें कि वो एक जैसे ही नहीं हैं बल्कि फितरी तौर पर मुख्तलिफ हैं। दोनों की आदत, मिजाज, पसंद और नापसंद मुख्तलिफ है, लिहाजा एक दूसरे को बदलने की कोशिश ना करें। नंबर पाँच, अपने साथी की ख्वाहिशात का एहतराम करें, हमेशा अपनी मर्जी ना करें। आपका हर अमल दुरुस्त नहीं होता बल्कि किसी का भी नहीं होता। नंबर छः, साथी की बुराई ना करें, खुसूसन लोगों के सामने उसे बुरा ना कहें। अपने साथी की छोटी छोटी और मामूली चीज़ों की तारीफ़ करें, खुसूसन लोगों के सामने। नंबर सात, हर इंसान में खूबियाँ भी होती हैं और खामियाँ भी। अपने साथी की खूबियाँ तलाश करें, मिल जाएंगी, इससे ज़िंदगी खुशगवार होगी। हम अमूमन अपने साथी की खामियाँ तलाश करते हैं जिससे ज़िंदगी तल्ख हो जाती है। कोई भी इंसान कामल और बेऐब नहीं है, आप भी नहीं, आपका साथी भी नहीं। अगर आप अपनी तवज्जो अपने साथी की खूबियों पर मरकूज करेंगे तो आपको खुशी मिलेगी, लेकिन अगर आप उसकी खामियों पर तवज्जो मरकूज करेंगे तो आपकी ज़िंदगी नाखुशगवार होगी। लिहाजा अपने साथी की खूबियाँ तलाश करें, फिर उन खूबियों के हवाले से अपने साथी की तारीफ़ करें, ज़िंदगी खुशियों से भर जाएगी। नंबर आठ, अपने साथी की खामियों से सरफ नज़र करें, उनको कोई अहमियत ना दें। नंबर नौ, अपने साथी से मेहमान खसूसी जैसा सलूक करें, खसूसन लोगों के सामने, उससे ज़िंदगी खुशियों से भर जाएगी। नंबर दस, खुशगवार शादी के लिए ज़रूरी है कि मियाँ बीवी काफ़ी वक्त इकट्ठे गुजारें, कम अज़ कम 30 मिनट रोज़ाना गपशप लगाएं, वॉक करें और इकट्ठे सैर करें। नंबर 11, रिसर्च से मालूम हुआ है कि वो जोड़े जिनकी शादियां बहुत खुशगवार हैं, जिनके घर जन्नत का नमूना है, वो कम अज़ कम एक खाना लाजमन इकट्ठे खाते हैं। नंबर 12, साथी पर तनकीद ना करें, खुसूसन बच्चों और दूसरे लोगों के सामने। अगर तनकीद करना बहुत ज़रूरी हो तो तनकीद से पहले उसकी तीन चीज़ों की तारीफ़ करें, फिर सुकून और नरम लहजे में तनकीद करें और तनकीद हमेशा अलहदगी में की जाए। नंबर 13, लड़ाई झगड़े से हर मुमकिन सूरत में बचें, झगड़े में दूसरे की माजी की गलतियों को ना दोहराएं, सिर्फ मौजूदा मसले के हवाले से बात करें। इस सूरत में लड़ाई के दरमियान वक्फा करें, मौजू बदल लें, बेहतर है कि लड़ाई की जगह से दूर चले जाएँ। ऐसे मौक़ों पर अगर दोनों में से एक चुप रहे, खामोश हो जाए, तो लड़ाई 5 मिनट में ख़त्म हो जाती है। कोई भी फ़र्द अमूमन अकेला 5 मिनट से ज़्यादा नहीं बोल सकता। नंबर 14, आपके साथी को इल्म हो कि
کہ اس کی کون سی باتیں آپ کو ڈسٹرب کرتی ہیں. اس کے لیے یہ مشق کریں, دونوں علیحدہ علیحدہ بیٹھ جائیں اور کاغذ پر ساتھی کی ناپسندیدہ باتیں نوٹ کریں اور پھر کاغذ بدل لیں. اس طرح ہر ایک کو علم ہو جائے گا کہ اس نے کون کون سی چیزیں نہیں کرنی. 15, دونوں میاں بیوی گھر میں صاف ستھرے رہیں, ایک دوسرے کی پسند کا لباس پہنیں تاکہ دونوں پرکشش لگیں. 16, ان چیزوں کی لسٹ بنائیں جو دونوں کو پسند ہے, پھر اکٹھے ان پر عمل کریں. 17, خاوند بیوی کو لونڈی نہ سمجھے, اسی طرح بیوی میاں کو غلام اور نوکر نہ سمجھے. 18, جب میاں کام سے واپس آئے تو اس وقت بیوی شکوے شکایت نہ کرے بلکہ ایک دو گھنٹے انتظار کر لے. 19, دونوں اپنے سسرال والوں کی عزت اور احترام کریں. 20, ساتھی سے شکایت کریں, الزام نہ دیں. 21, ساتھی کے حوالے سے اس طرح کے لفظ مثلاً ہمیشہ یا کبھی نہیں کبھی استعمال نہ کریں. مثلاً آپ نے کبھی سالن ٹھیک نہیں پکایا یا آپ ہمیشہ دیر سے آتے ہیں, ان لفظوں سے بچیں. 22, جب میاں صبح کام پر جانے لگے تو بیوی اسے دروازے تک چھوڑنے آئے, اسے الوداعی سلام کہے. اس طرح جب میاں شام کو گھر آئے تو بیوی دروازے پر مسکراتے ہوئے اسے خوش آمدید کہے. 23, ایک دوسرے کی چھوٹی چھوٹی باتوں پر شکریہ ادا کریں. 24, اللہ نے ہمیں ایک زبان اور دو کان دیے ہیں, لہذا بولیں کم اور سنیں زیادہ. 25, ساتھی پر کبھی نہ چیخیں, یہ چیز گھر کو جہنم بنا دیتی ہے. 26, ساتھی سے کبھی جھوٹ نہ بولیں, تاہم شادی کو بچانے کے لیے بولا جا سکتا ہے. 27, بیوی کو معلوم ہونا چاہیے کہ مرد کو فطری طور پر بیوی کی ناراضی اور اس کے حکم چلانے سے سخت نفرت ہے, اس صورت میں اس کے دل میں بیوی کی محبت کم ہو جاتی ہے. 28, مرد فطری طور پر کم بولتا ہے خصوصاً جب اسے کوئی مسئلہ درپیش ہو تو وہ بات کرنا نہیں چاہتا, چنانچہ اگر خاوند بات کرنا نہ چاہے تو پریشان نہ ہوں نہ ہی اسے بات کرنے پر مجبور کریں. دوسری طرف عورتیں زیادہ بولتی ہیں, لہذا خاوند اسے توجہ کے ساتھ سنیں. 29, اپنے ساتھی کی تعریف کریں خصوصاً لوگوں کے سامنے, ساتھی کا دل جیتنے کا یہ ایک مؤثر طریقہ ہے. 30, بیوی کوشش کرے کہ اس کا خاوند اپنے والدین کا تابع دار ہو, ان کا خیال رکھنے والا اور محبت کرنے والا بیٹا بنے, کل اس کا بیٹا بھی تابع دار, خیال رکھنے والا اور محبت کرنے والا ہوگا. بچے اپنے والدین کو رول ماڈل بناتے ہیں اور ان جیسا ہی بنتے ہیں. 31, دونوں میاں بیوی نہ صرف ایک دوسرے سے محبت کریں بلکہ دن میں کئی بار اس کا اظہار بھی کریں, زبانی اظہار کرنے کے علاوہ ایک دوسرے کو محبت سے چھوئیں. 32, خوشگوار گھریلو زندگی کے لیے ضروری ہے کہ بیوی اپنے گھریلو مسائل اور جھگڑوں کا اپنے میکے میں ذکر نہ کرے, اسی طرح خاوند بھی اپنے والدین سے بیوی کی برائیاں نہ کرے. 33, دونوں ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑائیں, شرمندہ نہ کریں, توہین اور تضحیک نہ کریں. 34, ایک دوسرے کی معمولی غلطیوں اور کوتاہیوں سے درگزر کریں. 35, بعض اوقات ساس اور بہو میں جھگڑا ہو جاتا ہے, ظاہر دونوں میں ایک سچا ہے اور دوسرا سچا نہیں ہے, لہذا میاں کو چاہے وہ توجہ سے سارے معاملے کو دیکھے اور دیکھے کہ کون سچا تھا اور کون سچا نہیں تھا. اگر بیوی کی غلطی تھی تو بیوی کو علیحدگی میں سمجھائے کہ وہ آئندہ ایسا نہ کرے, اور اگر ماں کی غلطی ہے تو بیوی کو سمجھائے کہ وہ میری ماں ہے, میں اسے کچھ نہیں کہہ سکتا لیکن مجھے پتہ ہے کہ وہ غلطی پر ہیں اور آپ صحیح ہیں, اس سے بیوی خوش ہو جاتی ہے. سامعین محترم, اگر آپ نے ان اصولوں پر عمل کیا انشاءاللہ آپ کی زندگی خوشگوار اور شاندار ہوگی. انشاءاللہ جلد ہی آپ سے پھر ملاقات ہوگی. شکریہ, خدا حافظ.